अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल रिदा व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो ये जी है सुबह का टाइम और यहाँ पे हो रही हैं सफाइयाँ। तो अभी खाला नहीं आई थी, तो मैंने कहा चलो मैं ड्राइंग रूम के सारे ना सोफ़े शोफ़े और इनके जो कवर हैं सेट कर दूँ, क्योंकि बच्चे बैठते हैं पढ़ाई करते हैं तो ये ना सारे बिखरे होते हैं। तो मैंने कहा चलो मैं इनको ना डेली यानी हर दूसरे से तीसरे दिन इनको ना मैं सेट करती हूँ। तो पहले तो खैर मैंने सोफ़े ऐसे छोड़े हुए थे, इनके ऊपर कोई कवर शवर नहीं डाला हुआ था, लेकिन अब ना मैंने इनके ऊपर, हालांकि मुझे ख़ुद कवर बिल्कुल नहीं पसंद, बिल्कुल मुझे अच्छे नहीं लगते कवर, लेकिन क्या करें मजबूरी है, क्योंकि डस्ट, हम जिस जगह पे रहते हैं ना वहाँ पे इतनी डस्ट है, इतनी ज़्यादा कि अगर आप हर रोज़ डस्ट ना करें ना, तो डस्टिंग ना करें तो आपकी ना सही टेबलें और ये भरी होती हैं। तो कुछ अर्सा तो खैर मैंने इनको छोड़े रखा था, बहुत प्यारा मेरा सोफ़ा है, चिन्योटी स्टाइल में है। तो लेकिन फिर वही बात है कि फिर मजबूर हो के मैंने कवर ले लिए। चलें ये कुछ बेहतर थे, कुछ मुझे अच्छे लगे थे, तो मैंने कहा चलो मैं ये ले लूँ। और ये मेरे खैर टीवी लॉन्च वाले पड़े हुए हैं, तीन मैंने उधर, तीन वाला सेट उधर डाला हुआ है और एक मैंने यहाँ पे रखा हुआ है। तो यहाँ पे हो रही थी सफाई शफाई, और फिर मैंने कहा चले मैं यहाँ पे सारी सफाई शफाई कर लूँ, फिर उसके बाद मैं डस्टिंग करूँगी। और डस्टिंग करने की खाला आएगी, फिर सफाई शफाई होके फिर मैं इंशाल्लाह डस्टिंग करूँगी। तो यहाँ पे बच्चों की पड़ी हुई थी बुक शुक, और यहाँ पे ये बच्चों के जो इनको ट्रॉफ़ी मिलती हैं वो पड़ी हुई थी, और अवार्ड शील्ड वगैरह। तो सारी चीज़ें जी मैंने समेट समेट ली। तो फिर मैंने कहा चलें अब मैं शुरू कर दूँ इस्त्री, क्योंकि अब मैं कपड़े इस्त्री करती हूँ इस टाइम जब खाला आती है। तो मेरी पक्की रूटीन है कि खाला सफाइयाँ करती है और मैं फिर इस्त्री कर लेती हूँ साथ में, यानी कि 2-3 सूट कर लिए, कभी एक कर लिया, कभी 2 कर लिया। हर रोज़ तो खैर नहीं कर सकती, क्योंकि आपको पता है कभी कोई गेस्ट आ जाते हैं, नेबर वाले आ जाते हैं, कभी और कोई काम पड़ जाता है। फ्राइडे सैटरडे संडे तो बिल्कुल ऑफ है इन चीज़ों के बारे में। तो ये है कि मंडे ट्यूसडे और ये वेडनेसडे को ना मैं ये काम कर लेती हूँ, कभी मशीन लगा लेती हूँ और कभी कपड़े प्रेस कर लेती हूँ। तो खैर आज तो मैंने हिम्मत की और माशाल्लाह मैंने अच्छे खासे ना कपड़े प्रेस कर लिए थे। मैंने कहा आज तो मैं कुछ कर लूँ, क्योंकि फिर ना कम से कम मुझे 3-4 दिन मुझे ना रेस्ट मिल जाए। मुझे तो ये कपड़े इस्त्री करना ना बहुत बुरा लगता है, मुझे बहुत औखा लगता है, बहुत मुझे मुश्किल लगती है। कपड़े धोने ना मुझे इतने मुश्किल नहीं लगते, हालांकि मैं हफ्ते बाद मशीन लगाती हूँ और मेरे इतने ज़्यादा कपड़े जमा हो जाते हैं, लेकिन बस अपना अपना होता है ना, मुझे नहीं कपड़े धोने इतने मुश्किल लगते, क्योंकि एक यानी वो कर लेती हूँ, सुबह लगा लेती हूँ मशीन, तो तकरीबन ज़ोहर तक कपड़े धो लेती हूँ, सारा दिन उसी में रहती हूँ, तो बस वो ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन इस्त्री करने वाले ना मुझे इतने मुश्किल लगते हैं, जब मैं पूरा दिन भी लगा लूँ ना तो मैं उतने सूट नहीं इस्त्री कर सकती जितने मैं धो लेती हूँ। तो यहाँ पे माशाल्लाह अच्छे खासे मैंने 5-6 सूट इस्त्री कर लिए थे। अब तकरीबन एक हफ़्ते के लिए ना बस मेरी आज़ादी हो गई, एक हफ़्ते के लिए नहीं, 3-4 दिन के लिए आज़ादी हो गई। तो फिर जी कपड़े शपड़े इस्त्री करके मैंने कहा चलो मैं फिर सालन बना लूँ। और सालन में मैं आज फिर गोभी बना रही थी, क्योंकि ज़ाहिर बात है वेजिटेबल, और हर टाइम राइस भी नहीं खाए जाते और हर टाइम चिकन भी नहीं खा सकते, तो मिक्स ही हम बनाते रहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। यानी कि वेजिटेबल भी बनाते हैं और चिकन भी बनाते हैं, और हम लोग ना बड़ा गोश्त, वो जो कहते हैं बीफ, वो हम नहीं खाते, बिल्कुल हम नहीं खाते। हाँ हालांकि हम शामी कबाब खा लेते हैं उनके, लेकिन हमने कभी उसको ना वैसे नहीं खाया, पका के नहीं खाया। तो जनाब जी वो जो मटन है वो तो इतना महंगा है, इतना ज़्यादा महंगा है कि ले ही नहीं सकते हैं। हाँ अलबत्ता देसी मुर्ग हम ले आते हैं और वो बनाते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दूध दिखा रही थी कि मैं ना हल्की आंच पे ही दूध को गर्म करती हूँ, क्योंकि मैं तेज़ आंच पे गर्म करूँ ना तो मैं साथ ही खड़ी होती हूँ तो मेरा दूध गिर जाता है। पता नहीं क्या है ऐसा, हल्की आंच पे बस खड़ा रहता है ना, तो वो फिर गिरता तो नहीं है कम से कम ना। तो फिर आज जी शबानुल मौज़म का पहला दिन था और अम्मी ने रखा हुआ था रोज़ा, और मुझे समझ नहीं आ रही थी मैं क्या बनाऊं, क्योंकि अम्मी ना बहुत कम चीज़ें खाती हैं, उनका ना बीपी का मसला है, तो वो ना बहुत ज़्यादा एहतियात करती हैं, बहुत ज़्यादा, वो इतनी चीज़ें नहीं खाती। तो मैंने कहा फिर मैं क्या बनाऊं, तो फिर मैंने कहा चलें मैं बना लेती हूँ फ्रूट चाट, और वो भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के
میرے ہسبینڈ کو تو خیر نہیں پتہ تھا، لیکن وہ ویسے ہی ایپل لے آئے تھے تو چلو فائدہ ہو گیا، جب تک فروٹ چاٹ ہو اور ایپل نہ ہو تو یہ پھر کیسے ممکن ہو۔ اور پھر میں نے کہا چلو ساتھ میں دہی بھلے بنا دوں، اور آج میں نے نئے طریقے کے دہی بھلے بنائے ہیں کیونکہ میری املی کی چٹنی ختم ہو گئی تھی، اور میں نے کہا چلیں، اس دن تو میں نے صرف دہی والے بنائے تھے، آج میں نے کہا چلیں میں مکس بنا دیتی ہوں۔ تو یہاں پہ نا میں نے وہ انہی کو بلوں کو گرم کیا تھا، کیونکہ ٹھنڈے نا مزہ نہیں کرتے، آج کل تھوڑا سا موسم، آج کل کیا موسم ابھی تھوڑا سا ٹھنڈا ہی ہے نا، تو پھر میں نے وہ گرم کیے، اور پھر میں نے اوپر دہی ڈالی، اوپر میں نے جو کیچپ پڑا ہوا تھا وہ ڈالا۔ اب میں پیاز ٹماٹر ڈال رہی ہوں، اور دھنیا چنیا ڈال کے جو وہ میں نے رکھے ہوئے تھے، آلو رکھے ہوئے تھے بوائل، کیونکہ چنے نہیں تھے، ورنہ اگر چنے بھی میں ڈال لیتی نا تو وہ بہت مزے کے بن جاتے، لیکن بس شام کو ہی میں نے جلدی جلدی یہ سارا کچھ کیا، تو پھر میں نے اس کے اوپر آلو ڈال دی، آلو ڈال کے پھر میں نے کہا اس کے اوپر چاٹ مسالہ ڈال دوں، اور جو باقی تھوڑی سی دہی بچی ہوئی تھی وہ ڈال دی، اور ساتھ میں کیچپ جو تھا وہ ڈال دیا۔ تو یقین مانے اتنے مزے کا، حالانکہ جب میں بنا رہی تھی نا تو میرا بیٹا مجھے کہہ رہا تھا کہ مما میں نہیں کھاؤں گا، میں نہیں کھاؤں گا، اس میں املی کی چٹنی نہیں ہے، تو میں نے کہا آپ دیکھنا انشاءاللہ اتنے مزے کا بنے گا، کیونکہ وہ املی کی جگہ نا ہم نے کیچپ جو ڈال دیا تھا، تو جب کھا رہے تھے نا، میں آپ کو دکھاؤں گی تو ماشاءاللہ بہت، یعنی کہ بس بہت مزے کا بنا تھا، سب نے کھایا، کیونکہ افطاری میں تو پھر ساری ہی ہوں تو مزہ آتا ہے۔ تو یہاں پہ پھر جی میں نے اس کے اوپر چاٹ مسالہ ڈال دیا، اور ساتھ میں نا فروٹ چاٹ میں ایپل تھے، اور اس میں نا آپ کو میں بتا دوں کہ میں نے نا، ہمارے گھر کے اپنے آم ہوتے ہیں تو وہ اتنے زیادہ ہو جاتے ہیں کہ میں سب کو دیتی بھی ہوں، اور بس کچھ ایسے ہوتے ہیں نا کہ جو بندہ دے بھی نہیں سکتا، تو اس دفعہ میں نے کیا کیا، میں نے کہا چلے نا بھئی، دل نہیں کر رہا تھا ضائع کرنے کو، تو میں نے ان کے اوپر نا چھلکے ان کے کاٹ کے نا اتار کے، تو میں نے ان کو کر دیا تھا فریز، اور فریز میں نے کر دی، اور یہ نا کہیں پیچھے رہ گئے تھے اور مجھے گئے تھے بھول تو آج نا ویسے میں نے فریج کھولا تو یہ میں سے اوپر چڑھ کے جیسے میں دیکھ رہی تھی ساری چیزیں، تو میں نے کہا یہ تو آم پڑے ہوئے ہیں، اور دیکھیں رمضان کی برکتیں کتنی اچھی، کہ میں نے کہا یہ تو بہت اچھا ہو گیا، تو وہ نا میں نے ان کے نا چھوٹے چھوٹے پیس کر کے نا، وہ میں نے جیسے ہی نکالے تھوڑی دیر بعد ہی نا وہ نرم ہو جاتے ہیں، آم قدرتی ہے ایسے ہوتا ہے، تو وہ نرم ہو گئے تھے، اور میں نے وہ کاٹ کے نا فروٹ چاٹ کے اندر ڈال دیے، تو وہ اتنے مزے کا فروٹ چاٹ لگ رہا تھا، میرا بیٹا کہہ رہا تھا مما بہت اچھا بنا ہے، تو یہاں پہ میں اور میری بیٹی نے تو کریم ڈال دی، باقی یہ کہہ رہے تھے کہ نہیں جی ہم نے نہیں کھانی، تو میں نے کہا چلیں، میں نے ویسے ہی ساتھ رکھی ہوئی تھی، میں نے کہا جس نے کھانی ہوئی تو کھا لیں گے، ساتھ میں ہم نے سموسے بھی منگوا لیے تھے، کیونکہ تھوڑا بہت چاہے ہم جتنی بھی احتیاط کر لیں تھوڑا بہت تو پھر بھی بندہ کھا ہی لیتا ہے نا۔ تو یہاں پہ ماشاءاللہ سے اب ہو گیا، اذان ہو گئی تھی، اور امی دعا مانگ رہی تھی، اور بچوں سے تو صبر نہیں ہو رہا تھا، تو میں یہی کہہ رہی تھی کہ بس امی سٹارٹ کریں تاکہ پھر ہم بھی سٹارٹ کریں، تو امی نے ماشاءاللہ سٹارٹ کیا، اور اللہ تعالیٰ ان کا یہ روزہ قبول کرے، اور اس کے اللہ تعالیٰ ان کو برکتیں دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی یہ توفیق دے کہ ہم بھی اس مہینے میں یہ جو خاص دن ہوتے ہیں ان میں ہم روزے رکھیں، اس میں ماشاءاللہ شب برات بھی آنے والی ہے، تو بس جی اس طرح کر کے ہم نے ماشاءاللہ یہ ساری چیزیں کھائیں، بچوں نے بھی خوب، یعنی کہ بچوں کی بھی موجیں لگ گئی نا جیسے ان کا بھی روزہ ہو گیا نا، تو فروٹ چاٹ کھایا، پھر ہم نے سموسہ اور تھوڑا تھوڑا بلے ڈال لیے تھے، امی کو تو زیادہ دیے تھے ان کا روزہ تھا، اور ہم لوگ خیر اتنے ہی کھا سکتے ہیں، آپ دیکھیں نا فروٹ چاٹ، پھر سموسے، پھر اوپر سے چائے شائے بھی تھی، تو بس جی یہاں تک تھا میرا آج کے ولاگ، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔